अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कल रात में एक तज्जिया सुन रहा था। उस तज्जिए का खुलासा ये था कि आप कान इधर से पकड़ें या कान उधर से पकड़ें, आप पूरी की पूरी पाकिस्तान की सियासत को एक सफ़े पे लेकर बैठें, इक्वेशन बनाएं, फिर उसके बाद अगर आप उसमें से इमरान खान को माइनस करने की कोशिश करेंगे तो पीछे कुछ बचता ही नहीं है, सब कुछ नामुकम्मल दिखाई देता है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि आप मुआशरे का एक बड़ा सेगमेंट जो अक्सरियत में है उसको साइड पे करके एक मंजरनामा अक़लियत की बुनियाद पर तश्कील करना चाहते हैं, जो कि चल नहीं सकता। दूसरी जानिब इमरान खान कहते थे कि मैं इनको थका थका के डरा डरा के मारूंगा। इमरान खान तो जेल में है, लेकिन उनकी टीम ने यह समझ लिया है कि इनको थकाना है और इनके आसाब का इम्तिहान लेना है, जैसे इमरान खान लेते आए हैं। अब आप देखें कि कैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अचानक फुल फॉर्म में आई, चौथा गियर लगाया। ये बड़ा दिलचस्प मामला है। एक लतीफ़ा किसी ने मुझे भेजा जो पाकिस्तान में मौजूद नाअहल हुक्मरानों, कानून के रखवालों और उनके सहूलतकारों के किरदार की मुकम्मल अक्कासी करता है। लतीफ़ा यह है कि अगर खुदा न खास्ता आपके साथ कोई मिसहैप हो जाए तो आप पुलिस को अगर 15 पे कॉल करेंगे तो ऐन मुमकिन है कि पुलिस लेट आए, लेकिन अगर आप ये चाहते हैं कि पुलिस जल्दी जल्दी आए तो आप गली मोहल्ले के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा लहरा दें या इमरान खान जिंदाबाद का नारा लगा दें, तो वो पुलिस जो आपको रिस्पॉन्ड नहीं कर रही थी वो यूं उड़ती आएगी जैसे आने का हक है। इससे आपको मौजूदा सूरत हाल का काफ़ी बेहतर अंदाज़ा हो सकता है। अब कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने करक में एक जलसा किया। उस जलसे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रोकने की कोशिश की गई। इस कोशिश के बावजूद लोगों ने वहाँ पे ना सिर्फ इज्तिमा किया बल्कि लोगों को हौसला हुआ। हैरान कुन बात यह थी कि लोग कोई 100-200 नहीं थे, हज़ारों की तादाद में लोग बाहर निकल आए, इस खौफ के बावजूद कि वो गिरफ्तार कर लिए जाएंगे, उनके खिलाफ कार्रवाई होगी, ये सब कुछ होगा। लेकिन अब नाजरीन करम करक से बात आगे चली गई है। अब तो पेशावर का जलसा ले बैठा है। आप जानते हैं कि कल जो गैलप का सर्वे आया उस पर बहुत से सवालात हैं। एक फेक सर्वे है, वो ऐसा सर्वे जाहिर है पाकिस्तान में होते हैं। नईम बट उसके लिए कंट्रोल्ड सर्वे का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे थे। वो कंट्रोल्ड होने के बावजूद भी इमरान खान की मकबूलियत का बता रहा है। चलें, यही होगा ना कि अगर 20% मकबूलियत है तो शायद 10% दिखाई गई है। फिर मैं आपको यह खबर दे चुका हूं कि मुस्लिम लीग नून ने अपने सर्वे जो थर्ड पार्टी से करवाए हैं उन दोनों सर्वेज में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अक्सरियत हासिल है। खैर, इसको छोड़ देते हैं। वो जो गैलप का सर्वे आया है जिस पर सवालिया निशान है, उसके बावजूद उसके मुताबिक इमरान खान को खैबर पख्तूनख्वा में 2/3 हिमायत हासिल है, मकबूलियत हासिल है। अब खैबर पख्तूनख्वा में तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के करीब भी कोई नहीं है, मुकाबला तो बहुत दूर की बात है। ऐसे में उन्होंने करक के अंदर आगाज़ किया और करक के बाद अब पेशावर का नारा लग गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो पहली हुकूमत मिली वो भी पेशावर और खैबर पख्तूनख्वा में मिली थी। अब एक बार फिर जब नई जान डालने की कोशिश हो रही है कि इन खौफ के बुतों को तोड़ा जाए, बूटों के डर को सर से उतारा जाए, जो एक सियासी मौत मुसल्लत की गई उसको दोबारा जिंदगी बख्शी जाए। देखें, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दूसरा जन्म है। आप देखें, अनवारुल हक काकड़ सरकार तो बिल्कुल फारिग हो चुकी है। उन्होंने BBC के साथ क्या बात की? उनसे यह सवाल किया गया BBC की जानिब से कि क्या इस वक्त इमरान खान और फौज के दरमियान कोई मुकाबला है और क्या मुल्की माहौल को वो इस तनाजुर में देखते हैं, तो उन्होंने जवाब दिया कि नहीं, मैं इमरान खान बामुकाबला रियासत देख रहा हूं। यानी उनके मुताबिक इमरान खान का मुकाबला फौज से नहीं, रियासत से है। अब अनवारुल हक काकड़ को कौन बताए कि रियासत की तारीफ क्या होती है? रियासत की तारीफ लोग होते हैं। रियासत की तारीफ या रियासत के एलिमेंट्स की जो हम बात करते हैं उसके अंदर पहला सबसे बड़ा मजबूत एलिमेंट पॉपुलेशन होती है, यानी लोग होते हैं। रियासत की तश्कील के जो बुनियादी अज्जा हैं मैं उनकी बात कर रहा हूं। तो ये कैसी रियासत की बात कर रहे हैं अनवारुल हक काकड़? मतलब बोंगियां मारने की भी कोई हद होती है। ठीक है, आपकी मौजें लगी हुई हैं, आप टूर श्योर कर रहे हैं, आपको इख्तियार और इख्तियार मिला हुआ है, करें एंजॉय, लेकिन ऐसी अकल से आरी बातें कम अज कम इंटरनेशनल मीडिया पर तो बैठ कर ना करें जिससे आपकी इल्मी और अकली हैसियत का पता चले। तो रियासत पाकिस्तान से मुराद रियासत के लोग होते हैं। ये दीवारें तो रियासत नहीं होती या ये कुर्सी तो रियासत नहीं है, तो रियासत लोग हैं। सबसे बड़ा स्टेक लोग होते हैं और लोगों की अक्सरियत जिसके साथ है आप उसे कहते हैं कि वो रियासत मुखालिफ है। यानी इमरान खान का मुकाबला
پاکستان کی 70-80% عوام کے ساتھ ہے، بالکل بھی نہیں، آپ جھوٹ بول رہے ہیں۔ در حقیقت وہ لوگ جو خود کو ریاست تصور کرتے ہیں ان کا مقابلہ عوام کے ساتھ ہے، عوام جسے لانا چاہتی ہے اسے وہ لوگ پسند نہیں کرتے۔ اگر آپ کو اتنا ہی یقین ہے تو آپ ذرا عوام کو موقع دے دیں، عوام آپ کو بتا دے گی، تو یہ کام نہ کریں، ایسی عقل سے آری باتیں نہ کیا کریں۔ پھر فوج سے بھی کوئی مقابلہ نہیں ہے، فوج پاکستان کی فوج ہے۔ عمران خان نے ہمیشہ یہ کہا، اس سے بڑا جملہ کیا ہو سکتا ہے کہ میرا ہونا ضروری نہیں ہے، اس ملک کے لیے مضبوط فوج کا، ایک پروفیشنل فوج کا ہونا ضروری ہے۔ اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے، دنیا جہان میں پروفیشنل فورسز سب کا فخر ہوتی ہیں اور ہمیں فخر ہے کہ ہماری فوج ایک مضبوط فوج ہے۔ لیکن یہ وہ جہلا ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو آگ بھڑکانا چاہتے ہیں، جو آگ لگانا چاہتے ہیں۔ آپ بتائیں، اگر پاکستان تحریک انصاف یا فوج کے درمیان یہ تماشا لگے گا تو اس میں موجیں کس کی ہیں؟ ظاہر ہے مسلم لیگ نون کی ہیں، انوار الحق کاکڑ کی موجیں ہیں۔ عمر چیمہ یہ بتا چکے ہیں کہ بلوچستان عوامی پارٹی، باپ پارٹی مسلم لیگ نون میں ضم ہونے جا رہی ہے، اور ان کے مطابق انوار الحق کاکڑ اس میٹنگ کے اندر شامل تھے۔ تو آپ تو ڈائریکٹلی بینیفیشری ہیں، چوری چوری لندن میں ملاقاتیں کرتے ہیں۔ خیر، یہ بات تھوڑی لمبی ہو گئی، واپس اپنے ٹاپک پر آتے ہیں۔ اب ناظرین کرام، کرک کے اندر جو کچھ ہوا سو ہوا۔ اب پاکستان تحریک انصاف نے اتوار کے دن پشاور کے اندر جلسے کا اعلان کر دیا ہے۔ اتوار کے دن پاکستان تحریک انصاف کل کا دن چھوڑ کے پرسوں پشاور کے اندر جلسہ ہوگا۔ اگر کرک کے اندر لوگ اتنی بڑی تعداد کے اندر آئے ہیں تو پشاور کے اندر کتنی بڑی تعداد کے اندر آئیں گے؟ پشاور میں لوگ نکلیں گے، اور پولیس اگر روکے گی، یا جو آپ نے کل کرک میں کیا ہے، شیلنگ کی ہے، اگر وہی آپ پشاور کے اندر کریں گے تو یہاں تو کیمرے بھی ہوں گے، یہاں انٹرنیٹ کی فیسیلیٹی بھی بہت بہتر ہوگی۔ تو میرے خیال سے یہ جو اعصاب کی جنگ ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے کھلاڑی بھرپور طریقے سے کھیلتے نظر آ رہے ہیں۔ آپ دیکھیں وہ سروے جس پر سبھی سوال اٹھا رہے ہیں، اگر یہ مان بھی لیا جائے کہ یہ سروے ٹھیک ہے تو اس سروے کا مطلب یہ ہے کہ ہم الیکشن سے مزید دور ہو رہے ہیں۔ میں نے اس کی وجہ بتائی تھی کہ جب پاکستان تحریک انصاف کی مقبولیت نظر آئے گی الیکشن نہیں ہوگا، اور وہ الیکشن میں جانے کا رسک نہیں لے سکتے جو خود کو ریاست قرار دیتے ہیں، جو کہتے ہیں کہ ریاست تو ہم ہیں اور عوام تو کیڑے مکوڑے ہیں۔ اور یہی بات حامد میر نے رات کو مہر بخاری کے شو میں بیٹھ کر کی ہے کہ اگر تحریک انصاف کی مقبولیت کا معاملہ ایسے ہی برقرار رہا تو الیکشن میں تاخیر ہوگی۔ اب ذرا الیکشن کی تاخیر کا اندازہ اس بات سے لگائیے کہ انٹرم سیٹ اپ جو مخصوص مدت کے لیے آتا ہے، انوار الحق کاکڑ کا انداز گفتگو دیکھ لیں، پھر محسن نقوی جو پنجاب میں 5 ماہ سے بیٹھا ہوا ہے، آپ کو کہیں سے لگتا ہے کہ یہ نگران حکومتیں ہیں جو محض 3 ماہ کے لیے آئے ہیں؟ اب پنجاب میں ایک نگران وزیر ہیں پرائمری ہیلتھ کے، ڈاکٹر جمال ناصر، وہ صاحب یہ فرماتے ہیں کہ حالات ٹھیک کرنے اور حکومت میں رہنے کے لیے انہیں کم از کم 10 سال چاہیے۔ ان کے مطابق جو تھوڑے عرصے میں انہوں نے کام کیا ہے وہ گزشتہ 3 سال میں نہیں ہوا، اور اگر ہمیں 10 سال کا موقع دیا جائے تو ہم صورتحال کو تبدیل کر دیں گے۔ تو یہ صورتحال پائی جاتی ہے۔ ان سے کوئی پوچھے کہ جو کچھ پاکستان میں پچھلے 3 مہینوں میں ہوا ہے وہ بھی ہم نے پاکستان کی تاریخ میں نہیں دیکھا۔ جس طرح ہم نے انوار الحق کاکڑ کی پچھلی سٹیٹمنٹ سنی، اس کے بعد انوار الحق کاکڑ سے یہ پوچھا گیا کہ یہ جو پیپلز پارٹی کے ساتھ ضیاء کے دور میں ہوا وہی کچھ ابھی بھی ہو رہا ہے، تو انہوں نے اس پر کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کارروائی کا ضیاء کے زمانے میں پیپلز پارٹی کے ساتھ ہونے والی کارروائی یا مشرف کے زمانے میں نون لیگ کے خلاف ہونے والی کارروائی سے موازنہ کرنا بیہودہ تجزیہ اور غلط بات ہے۔ پھر فرمانے لگے اگر آپ سویلین نگران حکومت کا فوجی جنتا سے موازنہ کریں گے تو یہ زیادتی ہوگی۔ کیا پاکستان میں ملٹری ٹیک اوور ہوا ہے؟ کیا کوئی آئین معطل ہے؟ عدالتیں کام کر رہی ہیں جبکہ بنیادی حقوق بھی موجود ہیں۔ پاکستان میں کتنی عدالتیں کام کر رہی ہیں؟ پاکستان میں کتنے بنیادی حقوق موجود ہیں؟ اس کا فیصلہ آپ لوگ خود کر لیں۔ پاکستان میں جس لیول کا انٹرنیشنل سطح پر جھوٹ پاکستان کی اشرافیہ بول رہی ہے، یہ آپ کو پاکستان کی 76 سالوں میں کہیں ایسے جھوٹے لوگ نہیں ملیں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔